हुकूमत का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का ऐलान। पेट्रोल 74 रुपये और डीजल 67 रुपये फी लीटर सस्ता। पेट्रोल की कीमत 373 रुपये से कम होकर 299 रुपये फी लीटर हो गई। डीजल 378 रुपये से कम होकर 311 रुपये फी लीटर मिलेगा। पेट्रोलियम मसनूआत की नई कीमतों का इतलाक आज रात 12 बजे से होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, अवाम से किया वादा पूरा करने जा रहे हैं। तेल की कीमतों में कमी का फ़ायदा फौरी तौर पर अवाम को मुंतकिल कर रहे हैं। मुश्किल हालात में हुकूमत का साथ देने पर अवाम का तहे दिल से मशकूर हूँ। अवाम ने मुश्किल सूरत हाल में सब्र व तहम्मुल का बेमिसाल मुजाहरा किया। जिस कदर मुमकिन हुआ अवाम को महंगाई की लहर से महफूज रखने की कोशिश की। इसराइल और हिजबुल्लाह का जंग बंदी पर इत्तेफाक। जंग बंदी मकामी वक्त के मुताबिक शाम 4 बजे से नाफिज हो गई। अमरीकी अहदेदार ने कहा, हिजबुल्लाह और इसराइल ने बाज़ाबिता तौर पर फायर बंदी पर रजामंदी जाहिर की। मुआहदा अमरीका, ईरान और कतर के मुज़ाकरातकारों ने तैयार किया। उधर लेबनान पर सेहूनी फौज के हमलों में शहदा की तादाद 47 हो गई, 97 जख्मी। लेबनान पर बमबारी क्यों की? अमरीकी सदर इसराइल पर बरहम। कहा, मैं ना होता तो इसराइल का सफाया हो जाता। हमें नेतन्याहू को किसी हद तक मुतवाज़न रखना होगा। ईरान ख़त्म हो चुका है, फ़ज़ाइया है और ना बहरिया। हम 60 दिन पूरे करेंगे, ईरान को कोई रकम नहीं मिलेगी। अपने हॉर्मस से तिजारती जहाज़ों के गुजरने का सिलसिला जारी है। ईरान ने अपने हॉर्मस की बंदिश की खबरों की तरदीद कर दी। तर्जमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा ने कहा, ईरानी फ़ौज ने तिजारती बहरी जहाज़ों की हिफाजत को यकीनी बनाने के लिए इक़दाम किए हैं। वो शहर समेत मुख्तलिफ एटमी तनसीबात में मुआयना जारी रहेगा। हमलों से मुतासरा मकामात तक आलमी जौहरी निगरान इदारे की रसाई की बहाली मुज़ाकरात पर मुनहसर होगी। अमरीका से आइंदा दिनों में मुज़ाकरात के लिए मनसूबाबंदी की जा रही है। और खैबर पख्तूनख्वा का 48 अरब रुपए खसारे का बजट पेश। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों और पेंशन में 7% इजाफे की तजवीज़। वज़ीर आला सोहेल आफरीदी की बजट तकरीर के दौरान अपोजिशन का हंगामा। बजट की कॉपियां फाड़ दी, स्पीकर डाइस का घेराव। बजट नामंजूर के नारे। सोहेल आफरीदी ने कहा, जब तक बानी से मुलाकात नहीं कराई जाती विफाक को कोई ग्रांट जारी नहीं होगी। हमें बानी पीछे से मुलाकात की इजाज़त नहीं दी जा रही। इजाफी रकम का फैसला बानी की मुशावरत से करेंगे। अक़वाम मुत्तहिदा में चीन की गज़ा पर इसराइल की मुसलसल फ़ौजी कब्ज़े और तोसी पसंदाना अज़ाइम की शदीद मज़म्मत। सलामती कौंसिल के हंगामी इजलास में इसराइल पर तनकीद करते हुए चीनी मंदूब फोकांग ने कहा कि इसराइल की जानिब से गज़ा पर मुसलसल फ़ौजी कब्ज़ा इंतहाई तशवीशनाक है। इसराइल समेत तमाम फ़रीक़ैन जंग बंदी मुआहदे की मुकम्मल पासदारी करें। इसराइल बैन अल-अक़वामी क़वानीन के तहत इमदाद की फ़ौरी फ़राहमी को यकीनी बनाए। मिस्र और ईरान के वज़ीर ख़ारजा का टेलीफोनिक राबता। दोनों रहनुमाओं के दरमियान अमरीका और ईरान मुआहदे पर गुफ्तगू हुई। मिस्री वज़ीर ख़ारजा ने मुआहदे को इलाक़ाई अमन के लिए अहम करार दे दिया। कहा कि मुआहदा मशरिक़ वुस्ता में जारी कशीदगी कम करने में मददगार होगा। आलमी मुआशी तबाही और तेल के शदीद बहरान से बचने के लिए ईरान के साथ मुआहदा किया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का इंटरव्यू में एतराफ़। कहा कि मज़ीद बमबारी करते तो आबनाए हुर्मुज़ बंद हो जाता। अगर ऐसा होता तो दुनिया में शदीद मुआशी तबाही आ सकती थी। ट्रंप ने यह दावा भी किया कि अमरीका ने फ़ौजी तौर पर ईरान को मुकम्मल शिकस्त दी, सख्त बहरी नाकाबंदी करके अपनी ताकत साबित कर दी। अमरीका अमन मुआहदे पर अमल के लिए पुरअज़्म है। तमाम महाज़ों पर मुकम्मल जंगबंदी की तवक्को है। मशरिक़ वुस्ता के फ़रीक अपने अज़म पर कायम रहें। ट्रंप ने मुआहदे पर तनकीद करने वालों को हासिद और बेवकूफ़ करार दे दिया। ईरानी सुप्रीम लीडर ने हुकाम को अमरीका से मुज़ाकरात की इजाज़त दे दी। मुश्तबा ख़ामनाई ने ख़ुसूसी पैगाम में कहा कि अमरीका ने बहुत ज़्यादा मुतालबात किए तो तस्लीम नहीं करेंगे। अमरीका से मुफ़ाहमती यादाश्त पर मेरा मौक़िफ़ मुख्तलिफ था। ईरानी सदर और दीगर अहदेदारों ने यकीन दिलाया ईरान के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। इसके बाद ही उन्हें मुफ़ाहमती यादाश्त पर दस्तखत की इजाज़त दी। बराह रास्त मुज़ाकरात का ये मतलब नहीं कि हम दुश्मन के मौक़िफ़ को तस्लीम कर रहे हैं। ईरानी कौम के वक़ार और ख़ुद मुख्तारी पर कोई समझौता नहीं होगा। तेहरान वाशिंगटन मुआहदे की शराइत पर अमल दरामद का इंतज़ार करेगा।
ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے سپریم لیڈر کے پیغام کو مشعل راہ قرار دے دیا. کہا کہ ہماری خارجہ پالیسی ایرانی مفادات کا تحفظ کرے گی. اسلام آباد مفاہمتی یادداشت پر عمل درآمد کا آغاز ہو گیا. امریکہ نے ایرانی بندرگاہوں اور ساحلی علاقوں کی ناکہ بندی ختم کر دی. امریکی سینٹرل کمانڈ نے سوشل میڈیا پر بیان میں کہا کہ ایرانی بندرگاہوں پر بحری آمد و رفت بحال ہوگی. خلیج فارس میں امریکی فورسز کسی بحری جہاز کا راستہ نہیں روک رہی، لیکن حتمی معاہدے تک امریکی بحری جہاز خطے میں موجود رہیں گے. آبنۂ ہرمز سے ایک دن میں 1.25 کروڑ بیرل تیل کی ترسیل ہوئی. ایرانی سپریم کونسل نے آبنۂ ہرمز سے گزرنے کے لیے اجازت نامے جلد جاری کرنے کی ہدایات کر دیں. پرشین گلف اسٹیٹ اتھارٹی جہازوں کو اجازت نامہ دے گی. 60 دن تک درخواست گزاروں سے کوئی فیس وصول نہیں کی جائے گی. آبنۂ ہرمز میں بارودی سرنگوں کی صفائی کے اقدامات اسلام آباد معاہدے کے تحت کیے جائیں گے. ایرانی سپریم لیڈر کے مشیر محسن رضائی کا کہنا ہے کہ پورا ایران قیادت کے پیچھے متحد کھڑا ہے. ایرانی قوم نے عالمی طاقتوں کا دبدبہ خاک میں ملا دیا. کسی بھی جارحیت کا جواب دینے میں دیر نہیں لگائیں گے. ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر محمد باقر کالباف بولے کہ وعدہ خلافی ہوئی تو ہم بھرپور رد عمل دیں گے. خیبر پختونخوا کابینہ نے اگلے مالی سال کے بجٹ کی منظوری دے دی. صوبائی کابینہ نے 48 ارب روپے خسارے پر مشتمل بجٹ منظور کیا. 1.52 ٹریلین روپے کے بجٹ میں 902 ترقیاتی منصوبے شامل. ٹیکسز میں رد و بدل، بعض اقسام کے ٹیکس ختم کرنے کی منظوری دے دی گئی. سرکاری ملازمین کی تنخواہوں اور پینشن میں 7% اضافہ متوقع. کے پی حکومت نے 3 ماہ کا بجٹ پیش کرنے کا فیصلہ واپس لے لیا. ذرائع کے مطابق سالانہ ترقیاتی پروگرام کے لیے 575 ارب روپے رکھنے کی تجویز. وفاق کی طرف سے مجموعی طور پر 1671 ارب روپے ملنے کی توقع ہے. ضم اضلاع میں جاری ترقیاتی منصوبوں کے لیے 334 ارب روپے رکھنے کی تجویز ہے. حکومت کا پاسپورٹ کے نظام میں اصلاحات کا فیصلہ. وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت پاسپورٹ اینڈ امیگریشن ہیڈ کوارٹرز میں اجلاس. پاسپورٹ کے اجرا کو مکمل طور پر ای پاسپورٹ پر منتقل کرنے کا اصولی فیصلہ کر لیا گیا. اجلاس میں گفتگو کرتے ہوئے محسن نقوی نے کہا کہ ای پاسپورٹ پر منتقلی سے پاسپورٹ میں فراڈ اور جعلسازی کا خاتمہ ہوگا. پریمیم سروسز حاصل کرنے والوں کو پاسپورٹ پر ہونے والے اخراجات کے مطابق فیس ادا کرنا ہوگی. 1 جولائی سے پاسپورٹ دفاتر میں کیش لیس نظام نافذ کیا جائے گا. شہریوں کو پاسپورٹ ان کی دہلیز پر فراہم کرنے کا عمل جلد شروع کیا جائے گا. وزیر اعلیٰ پنجاب نے انسٹیٹیوٹ آف سرجیکل آرتھوپیڈک اینڈ میڈیکل ریہیب اور چلڈرن اسپتال 4 کی منظوری دے دی. نواز شریف میڈیکل ڈسٹرکٹ میں انسٹیٹیوٹ آف سرجیکل آرتھوپیڈک اینڈ میڈیکل ریہیب اور چلڈرن اسپتال 4 بنے گا. پلاسٹک ریکنسرویٹو سرجری اینڈ برن سینٹر اور انسٹیٹیوٹ آف جینیٹک اینڈ بلڈ ڈیزیز بھی میڈیکل سٹی میں بنے گا. نواز شریف میڈیکل سٹی میں 1519 بیڈز پر مشتمل 7 بڑے اسپتال مرحلہ وار بنائے جائیں گے. اجلاس میں گفتگو کرتے ہوئے مریم نواز نے کہا کہ پنجاب میں ترقی کا سفر ہر صورت جاری رہے گا. پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کا مقصد ڈیولپمنٹ کے عمل میں نجی شعبے کو شریک کرنا ہے. گلگت بلتستان میں حکومت سازی کے لیے جوڑ توڑ جاری. پیپلز پارٹی قیادت کی استحکام پاکستان پارٹی کے رہنماؤں سے ملاقات. سیاسی صورتحال اور حکومت سازی سے متعلق امور پر تفصیلی تبادلہ خیال. دونوں جماعتوں کی قیادت کا حکومت سازی کے لیے باہمی تعاون بڑھانے پر اتفاق. ملاقات میں آئندہ کے سیاسی لائحہ عمل اور عوامی فلاح و بہبود سے متعلق امور پر بھی سیر حاصل گفتگو ہوئی. امریکی فوج کا مشرقی بحر الکاہل میں منشیات بردار کشتی پر حملہ، 3 افراد ہلاک ہو گئے. رائٹرز کے مطابق امریکی صدرن کمانڈ نے دعویٰ کیا ہے کہ آپریشن کے دوران کوئی امریکی فوجی زخمی یا ہلاک نہیں ہوا. ستمبر 2025 سے اب تک امریکی صدرن کمانڈ کے فضائی حملوں میں 211 افراد ہلاک ہو چکے. انسانی حقوق کی تنظیموں نے امریکی حملوں کو غیر قانونی اور ماورائے عدالت قرار دے دیا ہے.